दोस्तों, पाकिस्तानी फ़ौज में हमेशा शेरदिल जवानों की बेशुमार मिसालें देखने को मिलती आ रही हैं। ये फ़ौज हमेशा से ही पाकिस्तान का सर फ़ख्र से बुलंद किए रखती हैं। हर मुश्किल से मुश्किल वक़्त में से पाकिस्तान को निकालने और दुश्मन के ख़िलाफ़ हमेशा अपने मुल्क का झंडा बुलंद रखने में ये अहम किरदार अदा करती हैं। मेजर अजीज़ भट्टी जैसे शेरदिल निडर लीडर पाकिस्तान के लिए अपना खून भी बहा चुके हैं। दोस्तों, आज आपको ऐसे आर्मी चीफ्स के बारे में बताएंगे जिन्होंने पाकिस्तान को हमेशा दुश्मनों के नापाक इरादों से बचा के रखा और ऐसे ज़बरदस्त मिशन किए कि दुश्मन पाकिस्तान की तरफ मैली आंख उठाते हुए खौफ खाता है। दोस्तों, 99% व्यूअर्स हमारी वीडियोस देखते हैं मगर सब्सक्राइब नहीं करते हैं, तो काइंडली अगर आपने हमारा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारे मोटिवेशन और सपोर्ट के लिए चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। थैंक यू। नंबर 1, जनरल अयूब खान। दोस्तों, जनरल अयूब खान ऐसे आर्मी चीफ थे जिनके दौर में पाकिस्तान ने सबसे ज़्यादा तरक्की की और इनको आज भी पाकिस्तानी अवाम बहुत याद करती है। ये पाकिस्तान का वो लीडर था जिसने पाकिस्तान को ऐसे हालात में संभाला था जब इंडिया पाकिस्तान पर हमला करने के लिए चल दौड़ा था। तब पाकिस्तान के पास फ़ौज भी कम थी, असला भी कम था, लेकिन इस बेखौफ लीडर की दहशत की वजह से इंडिया पाकिस्तान का कुछ भी ना बिगाड़ सका। दोस्तों, 1965 की जंग में जब पाकिस्तान पर इंडिया ने अचानक हमला कर दिया, उस वक़्त जनरल अयूब खान ही पाकिस्तान के सदर थे। जनरल अयूब खान ने उस वक़्त रेडियो पर पाकिस्तानी कौम से ख़िताब किया, जिससे पाकिस्तानियों में ऐसा जोश और जज्बा पैदा हुआ कि पूरी कौम अपने मुल्क पाकिस्तान की हिफाजत के लिए डंडे, कुलाड़े और हथियार उठाए बॉर्डर पर चले आए। इसके अलावा एक और हैरानकुन बात कि उस वक़्त पाकिस्तान का सदर होने के बावजूद भी जनरल अयूब खान फ़ौज के साथ शरीक हुए और सबसे अगले मोर्चों पे जाके दुश्मन के साथ लड़ना शुरू कर दिया। उन्होंने दुश्मन को ऐसे नाखून चने चबवाए कि दुश्मन अपनी जान बचाता वापस दौड़ गया। दोस्तों, इसके अलावा जनरल अयूब खान ने जब 1958 में मार्शल लॉ लगाया था तो उसके बाद उन्होंने पाकिस्तान के अंदर ऐसे ऐसे काम करवाए कि पाकिस्तान दिन दुगनी रात चुगनी तरक्की करना शुरू हो गया। इनके दौर में ही तरबेला डैम बना और पाकिस्तान की सबसे बड़ी ऑयल रिफाइनरी कराची में लगाई गई। इसके अलावा पीटीवी का आगाज़ भी इन्हीं के दौर में किया गया और ये जनरल अयूब खान का ही ज़माना था कि पाकिस्तान बजाय दूसरे मुल्कों से कर्ज़ा लेने के उनको कर्ज़ा दिया करता था, क्योंकि उस दौर में जर्मनी जैसे मुल्क को भी पाकिस्तान ने 120 मिलियन कर्ज़ा दिया था। नंबर 2, जनरल ज़ियाउल हक। दोस्तों, पाकिस्तानी फ़ौज का ये एक और बहादुर आर्मी चीफ जो कि ऐसा ज़बरदस्त लीडर था कि एक बार ये खाना काबा में नमाज अदा करने के लिए इमाम काबा के पीछे खड़े थे। नमाज शुरू होने ही लगी थी कि अचानक इमाम काबा इमामत से पीछे हट गए और उन्होंने कहा कि मुसलमानों के असली इमाम तो जनरल ज़ियाउल हक हैं, तो यही आज जुमात करवाएंगे। ये सुनकर जनरल ज़ियाउल हक नमाज करवाना शुरू हो गए और नमाज के अंदर इतना रोए कि साथ में सारे नमाजियों को भी रुलाया। इसके अलावा सदर ज़ियाउल हक के कहने पे ही पहली बार न्यूक्लियर हथियार बनाने पे काम शुरू किया गया था और यही वो आर्मी चीफ था जिसने पाकिस्तान को न्यूक्लियर देने के लिए हर चीज़ मुहैया की थी। इस मर्द मोमिन ने पाकिस्तान में निज़ाम सलात भी मुतारफ़ करवाया और पाकिस्तान में सारे इस्लामी निज़ाम कायम करने के बाद उन्होंने पाकिस्तान के सारे बॉर्डर्स को अच्छी तरह सिक्योर करना शुरू कर दिया। इनके दौर में इंडिया हमेशा ही पाकिस्तान से डरता रहा। सिर्फ यही नहीं, ये पाकिस्तान के वो आर्मी चीफ हैं जिन्होंने दूसरी जंग अजीम में भी हिस्सा लिया था। ये बर्मा और मलाया में जाके दूसरी जंग अजीम भी लड़ते रहे हैं और पाकिस्तान की बहादुरी के झंडे ये वहाँ भी गाड़ के आए थे। इसके अलावा इनके दौर में पाकिस्तान को इंडिया से बहुत ख़तरा होता था, मगर फिर भी कभी भी इंडिया की कभी इतनी हिम्मत नहीं हुई कि वो पाकिस्तान पर हमला कर सके। और इस तरह चलते चलते इस मर्द मोमिन की शहादत 17 अगस्त 1988 में पेश आने वाले जहाज़ के एक हादसे में वाक़ हो गई, जो कि बावलपुर के करीब पेश आया था। नंबर 3, जनरल परवेज़ मुशर्रफ। दोस्तों, पाकिस्तान में एसएसजी कमांडोज बनाने वाला शेरदिल आर्मी चीफ पाकिस्तान के लिए बहुत से काम कर चुका है। इसी की दौर में कारगिल की जंग हुई जब पाकिस्तान ने इंडिया पर हमला किया और इंडिया का बुरा हाल कर दिया और इंडिया की सारी सप्लाई रोक के इंडियन फौजियों को पीछे भगा दिया। इसके अलावा यह पाकिस्तानी तारीख का वाहिद आर्मी चीफ है जो तीनों जंगों में हिस्सा ले चुका है। उन्होंने 1965 की जंग, 1971 की जंग और 1999 की जंग भी लड़ी है। जनरल मुशर्रफ के आर्मी चीफ बनने से पहले हमेशा इंडिया की तरफ से पाकिस्तान पे हमला किया जाता था, मगर जैसे ही ये आर्मी चीफ बने तो इंडिया की बजाय पाकिस्तान इतना ताकतवर हो चुका था
کہ پاکستان نے انڈیا پہ حملہ کر دیا۔ یہ آرمی چیف ہمیشہ انڈیا کو سیدھا للکارتا تھا کہ لڑنا ہے تو آؤ لڑتے ہیں، لے آؤ اپنے سپاہی بھی میدان میں، تمہارا ایسا حال کریں گے کہ دنیا یاد رکھے گی۔ جنرل مشرف 3 فروری 2023 میں اس دنیا کو رخصت کر گئے۔ نمبر 4، جنرل اشفاق پرویز کیانی۔ دوستو، جنرل اشفاق کیانی کو پراسرار ہیرو کے طور پہ بھی مانا جاتا ہے۔ اس خاموش طبیعت انسان کی پرسنالٹی اس قدر زبردست تھی کہ سامنے والے انسان بات کرتے ہی خوف کھاتا تھا۔ یہ آرمی چیف وار اینڈ کور کمانڈ کا پروفیسر ہونے کے ساتھ ساتھ ڈائریکٹر جنرل ملٹری آپریشن بھی رہ چکا ہے، اور ڈائریکٹر جنرل ہوتے ہوئے ان کے بارے میں ایک بات بہت مشہور ہے کہ انڈیا پاکستان پہ حملہ کرنے والا تھا، جنرل اشفاق کیانی نے 3 دن بنا سوئے مسلسل کام کرتے ہوئے پوری فوج کو اکٹھا کیا اور انڈیا کو 4 دن میں نیست و نابود کرنے کا پلان تیار کر لیا۔ اس کے بعد جنرل اشفاق نے دہشت گردی کے خاتمے کے لیے بہت سے آپریشن کیے، جس کی وجہ سے مشرف نے انہیں 10 کور کمانڈر راولپنڈی تعینات کر دیا۔ پھر جنرل اشفاق کیانی چیف آف آرمی اسٹاف بنے تو انہوں نے فوج میں سے تمام نائل فوجیوں کو نکال دیا اور قابل افسران کو سامنے لے کے آئے۔ انہوں نے سیاست میں موجود تمام بڑے بڑے عہدوں پر تعینات فوجیوں کو واپس بلایا اور فوجیوں کو سیاست سے الگ کر دیا، جو کہ پاکستان کی تاریخ کا اہم ترین فیصلہ تھا۔ جنرل اشفاق کیانی نے ہی اپنے دور میں سوات میں آپریشن شروع کروایا تھا اور دہشت گردی کا صفایا کر ڈالا تھا۔ یہ جنرل اشفاق کیانی ہی تھے جنہوں نے پی ٹی آئی کی مدد لیتے ہوئے نیٹو کی سپلائی رکوا دی تھی اور دشمن کو احساس دلایا تھا کہ اگر پاکستان نہ چاہے تو پرندہ بھی پر نہیں مار سکتا۔ دوستو، جنرل کیانی جب 2013 میں ریٹائر ہوئے تو ایک انڈین جرنلسٹ نے ایک بیان دیا کہ جنرل اشفاق کیانی جنرل ضیاء الحق کی طرح ہمیں 30 سال تک بھگتنا پڑے گا، کیونکہ اس آرمی چیف نے پاکستانی گوریلا فورس کو اتنی ٹریننگ دے دی ہے کہ یہ فوج اتنی نڈر اور پروفیشنل ہو چکی ہے کہ یہ انڈین فوجیوں کو ویسے ہی کچا چبا جائے گی۔ یہ آرمی چیف دشمن کے دلوں میں اس قدر خوف بٹھا کے رکھتا تھا کہ ان کے دور حکومت میں انڈیا کی طرف سے پاکستان کے خلاف کوئی بھی بیان سامنے نہیں آیا تھا۔ یہ آرمی چیف پاکستانی سیاست کو فوج سے پاک کرنے میں اہم کردار ادا کر گیا ہے۔ نمبر 5، جنرل راحیل شریف۔ دوستو، پوری دنیا میں اصلی دبنگ کے نام سے مشہور ہونے والا یہ آرمی چیف پاکستانی قوم کے دلوں کی شان ہے۔ اس آرمی چیف نے اپنے دور میں ضرب عضب جیسے آپریشنز کر کے دہشت گردی کا خاتمہ کر دیا اور دہشت گردوں کو پاکستان سے مار بھگایا۔ اس آرمی چیف نے اپنے دور میں پاکستان میں موجود انڈین انٹیلیجنس را کا نیٹ ورک مکمل طور پر ختم کر دیا اور پاکستان کا ڈیفنس سسٹم اتنا اسٹرانگ کر دیا کہ لائن آف کنٹرول سے آگے آنے کی ہمت انڈیا دوبارہ نہ کر سکا۔ ان کے دور میں ہی ہمارے رشیا سے تعلقات بہت اچھے ہو گئے اور اس کے ساتھ ساتھ جنرل راحیل شریف ہی تھا جس کے دور میں آرمی میں موجود بڑے افسروں کو کٹہرے میں لا کے کھڑا کیا گیا کہ وہ بھی اپنے ہر کام کے جواب دہ ہیں۔ یہ آرمی چیف پوری پاکستانی قوم کا سب سے پسندیدہ آرمی چیف تھا اور ان کے دور میں ہر پاکستانی کے موبائل پر اسی آرمی چیف کی تصویر لگی ہوتی تھی۔ پاکستان کا یہ دبنگ آرمی چیف انڈیا کے لیے سب سے بڑا خطرہ تھا اور انڈیا کا میڈیا دن رات اسی آرمی چیف کے ڈر سے چیختا چلاتا رہتا تھا، مگر اس اللہ کے شیر کو کسی بھی بات کا خوف نہیں تھا اور یہ ہمیشہ ہی پاکستان کے لیے دن رات محنت کرتا رہا۔ تو دوستو، یہ تھے پاکستان کی تاریخ کے کچھ ایسے دبنگ آرمی چیف جن کو تاریخ ہمیشہ یاد رکھے گی اور ان کے کارناموں کو کبھی بھی نہیں بلایا جائے گا۔ ان تمام آرمی چیفز میں سے کون سا آرمی چیف آپ کا موسٹ فیوریٹ ہے، اس بات سے اپنا اظہار کمنٹ سیکشن میں ضرور کریں۔ ملتے ہیں ایک نئی اور انٹرسٹنگ ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے کیپ اسمائلنگ اینڈ کیپ سپورٹنگ اس۔